इनक्रेडिबल इन्फो टीवी के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, एक सवाल यकीनन हर मुसलमान के दिल में उभरता होगा कि जहन्नम कैसा है और कहाँ है, और इसका जवाब जानने के लिए आप दोस्त भी इंटरनेट पर सर्च करते होंगे। यही वजह है कि आज हमने आपके लिए इसी मौजू का इंतखाब किया है। आपको वीडियो में बताया जाएगा कि इस्लामी रिवायात और हदीस के मुताबिक जहन्नम कहाँ है, और शेर खुदा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने जहन्नम के वजूद से मुताल्लिक क्या इरशाद फरमाया, और इस दर्दनाक ठिकाने में किस किस तरह की सज़ाएं दी जाती हैं। ये तमाम मालूमात जानने के लिए वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक ज़रूर देखिएगा, ताकि आप मुकम्मल मालूमात से मुस्तफ़ीद हो सकें। तो आइए चलते हैं आज के इस अहम और दिलचस्प मौजू की तरफ। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, सबसे पहला सवाल ये है कि जहन्नम क्या है। तो जान लें कि अल्लाह ताला ने काफिरों, मुशरिकों, मुनाफिकों और दूसरे मुजरिमों और गुनाहगारों को अजाब और सज़ा देने के लिए आखिरत में जो एक नहायत ही खौफनाक और भयानक मकाम तैयार कर रखा है, इसका नाम जहन्नम है, और इसी को दोज़ख भी कहते हैं। जहन्नम के हवाले से कुरान मजीद की आयत मुबारका है कि उसके 7 दरवाजे हैं, हर दरवाजे के लिए उनमें से एक हिस्सा बटा हुआ है। ऐसे ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 64 में इरशाद फरमाता है कि बेशक अल्लाह ने काफिरों पर लानत की है और इनके लिए दोज़ख की दहकती हुई आग तैयार कर रखी है, और जिसमें वो हमेशा रहेंगे, और वहाँ ना दोस्त आएंगे ना मददगार जो इनको अजाब से बचा सके। इसके अलावा एक और मकाम पर इरशाद बारी ताला है, और जो अल्लाह और इसके रसूल का हुक्म ना माने तो बेशक इनके लिए जहन्नम की आग है जिसमें हमेशा रहेंगे। नाज़रीन कराम, कुरान मजीद में कोई भी ऐसी आयत नहीं है जिसमें हतमी तौर पर तय हो कि जहन्नम कहाँ होगा, बल्कि पहला सवाल तो ये पैदा होता है कि जन्नत और जहन्नम मौजूद है या अभी तैयार हो रहे हैं, और अगर इसका वजूद है तो इस वक्त कहाँ है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, इस हवाले से अहादीस में और इस्लामी रिवायात में बहुत कुछ बताया और समझाया गया है। एक शख्स हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के पास आता है और इनसे अर्ज़ करता है, ए अमीरुल मोमिनीन, हमें ये तो मालूम है कि जन्नत और जहन्नम मौजूद है और इस पर हमारा ईमान है, लेकिन हमें ये बता दें कि जहन्नम कहाँ वाक़े है और कौन सी जगह पर है। तो इस पर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इस शख्स से फरमाया, जन्नत 7 आसमान पर 7 आसमान से जुदा है, क्योंकि 7 आसमान क़यामत के दिन फ़ना और ख़त्म होने वाले हैं, जबकि जन्नत को फ़ना नहीं है, वो हमेशा रहेगी, और जन्नत की छत अर्श रहमान है। और जहन्नम 7 ज़मीन के नीचे ऐसी जगह पर मौजूद है जिसका नाम सिज्जीन है, और जहन्नम के दरवाजे इस तरह हैं कि एक के ऊपर एक और 7 दरवाजे हैं, एक एक करके सब दरवाजे पुर हो जाएंगे। दोस्तों, अगर जहन्नम के साइज़ की बात की जाए तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है, जिसका मफ़हूम यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस दिन जहन्नम लाई जाएगी तो उसकी 70,000 बागें होंगी, और हर एक बाग को 70,000 फरिश्ते खींचते होंगे। लिहाजा दोस्तों, इस हिसाब से फरिश्ते जो जहन्नम को खींचते होंगे, सिर्फ इनकी तादाद 4 अरब 9 करोड़ होगी। इसके अलावा अगर जहन्नम की गहराई की बात करें तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, इतने में एक धमाके की आवाज़ आई, तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जानते हो कि ये क्या है? हमने अर्ज़ किया, अल्लाह और इसके रसूल खूब जानते हैं। तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 70 साल पहले एक पत्थर था जो जहन्नम में फेंका गया, लेकिन अब वो उसकी तह में जा पहुंचा है। जहन्नम में इतनी गहराई है कि इसकी चोटी से सतह तक पहुंचने में 70 साल का टाइम लगता है, और वो भी इस रफ्तार से जिस रफ्तार से पत्थर ऊपर से ज़मीन की जानिब गिरता है। नाजरीन, अब सवाल ये पैदा होता है कि जहन्नम जहां आग ही आग होगी और गर्मी का क्या आलम होगा। इस हवाले से अल्लाह ताला सूरह वाक़िया में फरमाते हैं, और बाएं हाथ वाले में क्या है? बाएं हाथ वाले गर्म पानी में, गर्म हवा में, गर्म धुएं में और स्याह धुएं के साए में, जो ना ठंडा है ना इज्जत वाला है। दोस्तों, इंसान धूप और गर्मी से बचने के लिए ये 3 चीज़ें इस्तेमाल करता है, ठंडी हवा, ठंडा पानी और ठंडा साया। मगर जहन्नमियों को ना ठंडा पानी मिलेगा, ना ठंडा साया मिलेगा, और ना ही कोई ठंडी जगह, बल्कि गर्म घोलता हुआ पानी, गर्म हवा और स्याह धुएं के साए में रहेंगे। यहाँ अक्सर नाजरीन के जहन में ये सवाल भी पैदा होता होगा कि जहन्नम इतना बड़ा है तो वहाँ का ईंधन क्या होगा। इसको अल्लाह ताला सूरह बकरा में यूं इरशाद फरमाते हैं, उस आग से बचो जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं। बल्कि एक और जगह पर अल्लाह ताला फरमाते हैं, तुम और तुम्हारे माबूद जो अल्लाह के सिवा हैं, जहन्नम की लकड़ियां हैं, तुम सब इसमें वारिद होगे। नाजरीन, कुतुब इस्लामी का मुतालबा बताता है कि जहन्नम में दर्जात भी मौजूद हैं,
جس طرح دنیا کی سزاگاہوں میں درجات موجود ہیں کہ کس نے کتنا جرم کیا اور اس کے مطابق کتنی سزا دی جائے گی، بالکل اسی طرح جہنم کے 7 درجات ہیں۔ درجات جتنے نیچے ہوتے جائیں گے سزائیں اتنی دشوار گزار ہوتی جائیں گی۔ اس کے برعکس جنت میں درجات جیسے جیسے اونچے ہوتے جائیں گے ویسے ویسے نعمتوں میں بھی اضافہ ہوتا جائے گا۔ حضرت سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بعضوں کو آگ ٹخنوں تک پکڑے گی اور بعضوں کو گھٹنوں تک، بعضوں کو کمر بند تک اور بعضوں کو پسلی تک۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے کہ قیامت کے دن سب سے ہلکے عذاب والا شخص وہ ہوگا جس کے دونوں پاؤں کے نیچے 2 انگارے رکھے جائیں گے، جس کی وجہ سے اس کا دماغ اس طرح گولے گا جس طرح ہانڈیاں جوش کھاتی ہیں۔ ناظرین کرام، اس حدیث سے ہم یہ محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ کتنا سنگین عذاب ہوگا، حالانکہ یہی سب سے ہلکا عذاب ہے۔ جہنمی لوگ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اے اللہ ایک دن کے لیے عذاب ہلکا کر دے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمام جہنمی جہنم کے دروغے سے مل کر کہیں گے کہ تم بھی اپنے اللہ سے دعا کرو کہ وہ کسی دن کو عذاب میں کمی کر دے۔ جہنمیوں کو جواب ملے گا کہ ہم عذاب کو بڑھاتے ہی جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اب تم مزے اٹھاؤ، ہم عذاب بھی بڑھاتے رہیں گے اور اس سے بدترین عذاب نازل ہوں گے۔ معزز دوستو، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں جہنمیوں کے لیے اس سے زیادہ سخت اور مایوس کن آیت اور کوئی نہیں کہ ان کے عذاب ہر وقت بڑھتے ہی رہیں گے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس شخص سے فرمائیں گے جس کو سب سے ہلکا عذاب ہوگا، اگر تمہارے پاس دنیا ہوتی اور جو کچھ اس میں ہے تو کیا اس کو دے کر اپنے آپ کو عذاب سے چھڑا لیتا؟ وہ کہے گا ہاں۔ اللہ تعالیٰ کہیں گے میں نے تو اس سے بھی زیادہ آسان بات تم سے چاہی تھی، اور تم اس وقت آدم کی پیٹھ میں تھے کہ میرے ساتھ شرک نہ کرنا، میں تجھ کو جہنم میں نہ لے جاؤں گا، مگر تو نہ مانا اور شرک کیا۔ معزز ناظرین، جہنم میں دوزخیوں کو طرح طرح کے خوفناک اور بھیانک عذاب میں مبتلا کیا جائے گا۔ ان عذابوں کی قسموں اور ان کیفیتوں کو خداوند عالم کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اس کے علاوہ اسلامی روایات میں آیا ہے کہ دوزخیوں کو جہنم کی آگ میں بار بار جلایا جائے گا، اور جب وہ جل بھن کر کوئلہ بن جائیں گے تو پھر دوبارہ ان کو نئے گوشت اور نئے چمڑے کے ساتھ زندہ کیا جائے گا، اور پھر ان کو آگ میں جلایا جائے گا۔ یہ عذاب بار بار ہوتا رہے گا۔ جہنم کی آگ کی گرمی کا یہ عالم ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فرشتوں نے 1000 برس تک جہنم کی آگ کو بھڑکایا تو وہ سرخ ہو گئی، دوبارہ 1000 برس تک بھڑکایا تو وہ سفید ہو گئی، پھر تیسری بار جب 1000 برس تک بھڑکائی گئی تو وہ کالے رنگ کی ہو گئی، تو وہ نہایت ہی خوفناک سیاہ رنگ کی ہے۔ ایک دوسری حدیث میں ہے کہ جہنم کی آگ کی گرمی دنیا کی آگ کی گرمی سے 69 درجے زیادہ ہے۔ ایک موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم میں آگ کا پہاڑ ہے جس کی بلندی 70 برس کا راستہ ہے، اس پہاڑ کا نام سعود ہے۔ دوزخیوں کو اس کے اوپر چڑھایا جائے گا تو 70 برس میں وہ اس کی بلندی میں پہنچیں گے، پھر ان کو اوپر سے گرایا جائے گا تو 70 برس میں نیچے پہنچیں گے، اسی طرح ہمیشہ عذاب دیا جاتا رہے گا۔ معزز دوستو، یہ بھی حدیث میں آیا ہے کہ دوزخی جہنم کی آگ میں جھلس کر ایسے مسخ ہو جائیں گے کہ اوپر کا ہونٹ سکڑ کر آدھے سر تک پہنچ جائے گا، اور اسی طرح نچلا ہونٹ لٹک کر ناف تک پہنچ جائے گا۔ دوزخ کے عذاب سے متعلق روایت ہے کہ جہنم میں ایک تندور ہے جو اندر سے بہت چوڑا ہے اور اوپر سے اس کی چوڑائی کم ہے، اس میں زناکار مردوں اور عورتوں کو ڈالا جائے گا تو آگ کے شعلوں میں وہ جلتے ہوئے تندور کے منہ تک اوپر آ جائیں گے، پھر ایک دم وہ شعلے بجھ جائیں گے تو وہ سب اوپر سے نیچے تندور کی گہرائی میں گر پڑیں گے۔ اس کے علاوہ دردناک عذابوں اور سزاؤں کا ذکر احادیث اور اسلامی کتب میں ملتا ہے، جبکہ اس وقت حال یہ ہے کہ ہم جنت اور جہنم کی معلومات سے بہت دور ہیں، جس کا ایک سبب یہ ہے کہ ہم دنیا میں مصروف ہو گئے ہیں۔ بیوی، بچے، جائیداد، پیسے سے ہمیں اتنی محبت ہو گئی ہے کہ ہمیں ہماری آخرت کی فکر ہی نہیں ہے، بلکہ ہمیں سوائے جنت اور جہنم کے نام کے علاوہ کچھ بھی معلوم نہیں ہے۔ یہ تعجب اور افسوس کی بات ہے۔ اللہ تعالی ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اس جہنم جس کا ایندھن انسان ہے سے محفوظ فرمائے، آمین۔ مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے کافی انفارمیٹیو ہوگی اور آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجئے۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایسی ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔